अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ुलु। अपना मिल खुद बने में आप सबको खुश आमदीद। अपना मिल खुद बने कौन है, कहाँ से आया, क्या नाम है, क्यों आया, कैसे आया, इन तमाम सवालों के जवाबात इस पहली वीडियो में ही मैं दे देता हूँ। पहली वीडियो इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये मेरे नए चैनल पे अपना मिल खुद बने के नाम से एक चैनल पे आएगी, और इसके बाद इस चैनल पर अमलियात ही के मुतल्लिक बातें होगी। जो मेरा अपना मेरा खुद बनी चैनल है उस पर वज़ायफ होती है, अमलियात होती है, रिकॉर्डिंग वगैरह भी होती है। लेकिन इस चैनल को बनाने का जो मेन मकसद होगा वो अमलियात सिखाने पर फोकस ज़्यादा होगा, चिल्लकशी पे होगा। वो तमाम चीज़ें इंशाअल्लाह ताला इस नए चैनल पे आएगी। अगर आप लोग अमलियात सीखना चाहते हो तो सबसे पहले इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब करें, एक लाइक करें, अगर हो सके तो सदका जारिया की नीयत से शेयर कर ले, और कमेंट्स में अगर कोई सवाल है तो ज़रूर करें, वरना मैंने व्हाट्सएप का नंबर भी दिया। अमलियात की दुनिया में मेरा ताल्लुक़ सन 2012 से है। सन 2012 से मेरा ताल्लुक़ अमलियात की दुनिया में है कि किसी वजह से मैं अमलियात की फील्ड में आया। मुझे तावीज़ात करना पसंद था, तावीज़ात लिखना पसंद था, और तावीज़ात की दुनिया से मेरा वाबस्ता ऐसा था कि कोई किताब अगर मैं ख़रीदता तो तावीज़ात ही के मुतल्लिक़ होती थी। और रफ्ता रफ्ता इस फील्ड में सन 2016, 15, 16, 17 कन्फर्म मुझे याद नहीं है कि मैंने बाकायदा एक उस्ताद को ज्वाइन किया, एक इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया जिसका माहाना फ़ीस काफ़ी ज़्यादा था। यानी कि फ़ीस 50,000 रुपये पर मंथ तक मैं दे रहा था। पर मंथ की बात कर रहा हूँ, पर कोर्स की बात नहीं कर रहा। ये 16 की बात होगी, अंदाज़न 15, 16, 17 मुझे सही से याद नहीं है क्योंकि बातें बहुत ज़्यादा ज़हन में नहीं रख सकता। फिर एक चिल्ला किया, दूसरा चिल्ला किया, तीसरा चिल्ला किया, उस्ताद के पास गया तो उसने मुझे एक अमल दिया, यानी एक जवाब दिया, एक नंबर दिया और ओता ज़ीरो, और फरमाने लगे, कहने लगे कि इससे कम नंबर मेरे पास नहीं है कि मैं आपको दे सकूं। और उस कोर्स में मुझे सिवाय किताबों के बंडल का और कुछ नहीं मिला। और गालिबन 3 छिल्ले यानी 120 दिन की मेहनत के बाद कहने लगा मेरे पास ज़ीरो से कम कोई नंबर नहीं है। और इसमें गलती मैं उसको ही कहूँगा क्योंकि 120 दिन में उसने मुझसे एक दफ़ा भी पूछा नहीं। मैंने कई बार इसरार किया, हालांकि जब कॉल पे बात होती उसका अलहदा फीस, उसके क्लास का होती बात अलहदा फीस, यानी कॉल 500 रुपये, पर क्लास 1000 रुपये, पर डे अगर वहाँ रिहाइश होती तो 3000 रुपये, और पर कोर्स पर मंथली अलहदा 50,000 ही अलहदा। ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। फिर भी जुनून इतना ज़्यादा था कि कर रहा था, लेकिन उसी वक्त अल्लाह ने मुर्शिद के साथ भी मेरा ताल्लुक़ जोड़ लिया, और ताल्लुक़ ऐसा अनदेखा, ऐसा अजीब था कि पल में एक ही बोल में उस उस्ताद ने कुछ ऊपर नीचे बात की और मैंने कहा आप जाने, और आपका क्लास और आपकी इंस्टीट्यूट और आपकी अमलियात आपको मुबारक, मैंने आपसे नहीं लेना, नहीं पढ़ना, और मैं अल्लाह हाफ़िज़। उसके बाद मुर्शिद की तरफ ही राग़िब हुआ, और सन 2016 से या 17 से अंदाज़न इसी फील्ड में यानी मैंने शुरुआत की। और चैनल भी गालिबन मेरा 18 से या 17 से ही स्टार्ट था, यानी शुरू किया, और मुर्शिद से पहले ही मैं अमलियात लोगों को बता भी रहा था। कोशिश यही होती थी कि जो सीखता वो फ़ौरन दूसरे को बता देता। मैं वहाँ पैसे देता, वहाँ से जो सीखता वो लोगों को बता देता। लेकिन उसके बाद जब उनसे ख़त्म किया राब्ता मुर्शिद की तरफ, तो उनकी खिदमत, उसकी ज़िंदगी, उसका एक अजीब निज़ाम, और उन्हीं दौर में अल्लाह ने ऐसे ऐसी उलूम खोल दिया जिनमें इल्म लदुन्नी का भी, इल्म लदुन्नी एक इल्म है, अल्लाह ने उसके भी बहुत ज़्यादा राज और रमूज़ एक वक्त तक खोल दिए, एक हद तक खोल दिए, और उसको मैंने खोल के बयान किया। एक वक्त तक इसलिए कह रहा हूँ, एक हद तक इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उन तमाम चीज़ों को मुझे बंद करना पड़ा। जिस तरह अल्लाह ने खोलने की तौफीक दी, उसी तरह अल्लाह ने बंद करने की भी तौफीक दी। उस इल्म को मैंने एक साइड पे समझ लेके रख लिया, और उस साइड पे रखना ही मेरी सबसे बड़ी गलती साबित हो गई। यानी उस इल्म को जो मैं बांटने की कोशिश कर रहा था, आहिस्ता आहिस्ता 12 से शुरुआत की, 16 में उस्ताद मिला, 17 में मुर्शिद मिला, और 19, 20 या 21 में उससे वापसी का रास्ता मैंने इख्तियार किया। यानी चलो मैं 21 ही लगा लेता हूँ या 22 लगा लेता हूँ,
کہ میں نے اس علم لدنی، اس روحانی علم، اس غیبی علوم سے میں نے واپسی کا راستہ اختیار کیا، اور میں نے اس میں بہت سارے لوگوں کو سکھایا بھی، پڑھایا بھی، اور پھر خود سوچا کہ میں اس فیلڈ سے نکل جاؤں، کیونکہ اس کے راز و رموز، ایسے ایسے حالات، جنات کے ساتھ واقعات، جنات کے ساتھ مشاہدات، جنات کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، عجیب و غریب کرامات، عجیب و غریب کام ہونا، وہ میرے برتن میں نہیں آ رہے تھے، اس لیے میں نے اس راستے کو چھوڑنا اختیار کیا۔ اور جب اس راستے کو میں نے چھوڑ لیا، غالباً 2024 میں پورا اس سے نکل چکا تھا، اور 25 جو کہ ابھی چل رہا ہے، واپسی کا ایسا رخ ہو گیا، ایسے حالات نے پلٹا کا لیا کہ گریبان سے پکڑ کے مجھے واپس اس فیلڈ میں لا دیا۔ 12 سے شروعات کی، 16 میں باقاعدہ شروعات کی، باقاعدہ سے شوق جو چڑھ گیا تھا، 12 میں شروعات، 16 سے، اور پل لوگوں کو سپورٹ کرنے کی جو عمر 18 19 20 میں، اور ختم کرنے کی جو وقت 2022 یا 23 اور 24، ان 2 سالوں میں میں نے چھوڑنے کا اختیار کیا، یعنی راستہ اختیار کیا کہ میں نے اب نہیں کرنا۔ لیکن 24 کے آخر اور 25 کی شروعات ایسے حالات آ گئے کہ اس نے مجھے واپس جھجوڑ دیا کہ نہیں، یعنی یہ سمجھ لے کہ میں نے 2 سال کا ایک بریک لیا تھا، 2.5 سال کا، 2 سال کا یا 1 سال کا ایک بریک لیا تھا کہ میں اس فیلڈ کو چھوڑ دوں۔ لیکن جو میرے ساتھ معاملات تھے، جو علوم تھے، جو جنات و روحانیت تھی، وہ مجھے نہیں چھوڑنا چاہتے۔ میں اس کے اشاروں پہ نہیں چل رہا، وہ میری اشاروں پہ نہیں چل رہی، بلکہ مجھے اپنے اشاروں پہ چلا رہا ہے، جس کا حکم آتا ہے وہی مجھے کرنا پڑتا ہے۔ یہ ایک مختصر سا تعارف میں نے اپنا عمل خود بنے کے نام سے کیا کہ کون ہے، کہاں سے، یا کیا کرتے عملیات میں، اس کا کیا مقام ہے، کیا پیر ہے، تو مختصر سا بتا دیا، لیکن واضح انداز میں بتا دیا کہ یہی میرا سلسلہ۔ نکلنے کی کوشش کی، نہ نکل سکا، چھوڑنے کی کوشش کی، نہ چھوڑ سکا، ویڈیو ڈیلیٹ کی، کر دیا، سکون نہیں ملا، کیونکہ یہ علم منتقل ہو جاتا ہے، اور اس علم میں میری جو ذمہ داری ہے، انشاءاللہ تعالی دوبارہ سے میں جاری و ساری کرنے کی کوشش کروں گا، کنٹینیو کرنے کی کوشش کروں گا، شروعات کرنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ ذمہ داری کو ہم چھوڑ نہیں سکتے، ذمہ داری سے بھاگ نہیں سکتے، ذمہ داری کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ تو امید ہے کہ یہ باتیں جو پہلے ویڈیو کی شکل میں آپ کو دے رہا ہوں، اس سے آپ لوگوں کو سبق ملے گا کہ اگر آپ کو عملیات میں شوق ہے، عملیات آپ سیکھنا چاہتے ہو، تو عملیات کو نظر انداز نہ کریں، اس کے ساتھ بے شک اپنا کوئی کاروبار، کوئی کام، کوئی لین دین کر لے، کوئی جاب کرے، کوئی مزدوری کرے، لیکن اگر آپ اس فیلڈ کے ماہر بننا چاہتے ہیں تو پھر اس میں واپسی کا راستہ نہیں ہے۔ اکثر لوگ جو جرائم کے راستے پہ قدم رکھ لیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں ون وے۔ ون وے کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ون وے سے مراد ایک ایسا روڈ جو صرف اس سائڈ کو جاتا ہے اور واپسی اس پہ نہیں ہے۔ اسی طرح عملیات بھی ون وے روڈ ہے، اس میں آگے جا سکتے ہو، واپسی کو چھوڑ دو، واپسی کے راستے کا ممکن نہیں ہے، کیونکہ میں اس کا جیتا جاگتا ثبوت ہوں کہ ون وے ہے، یہ ایسا ون وے کہ آپ آگے جتنا جا سکو جاتے رہو، جاتے رہو، جاتے رہو، آخری اس کا سٹاپ قبر ہے، لیکن پیچھے اس کا کوئی بھی جگہ نہیں ہے کہ آپ پیچھے جا کے اپنی لیے کوئی اور کام کر سکو، نہیں۔ آئے ہو، واپسی کا چھوڑ لو، حالات آئیں گے، گردش آئیں گے، لیکن اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ تو امید ہے کہ مختصر ویڈیو لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے بہت کافی ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔